बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 8 जनवरी बरोज हफ्ता हम बात करेंगे अफसोसनाक सानिया मश से रिलेटेड बहुत बड़ी डेवलपमेंट, बहुत बड़ी कामयाबी कि 6 अहम कौन से मुतालबात उनके मंजूर कर लिए गए हैं, जिसमें एक अहम दरीना मुतालबा कौन सा है वो उसकी डिटेल भी आपको बताऊंगा। और कैसे आज जो है वो शर हार गया है, अमन जीता है। आर्मी चीफ जनरल बाजवा इमरान खान ने कैसे पाकिस्तानियों के दिल जीते हैं, इसकी डिटेल क्या है वो भी आपके सामने रखूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके कोई सवालात होते हैं तो आपको कमेंट सेक्शन में वो सवालात भी पूछ सकते हैं। अब हम आ जाते हैं आज की टॉपिक की जानिब। मैं आपको बता दूं, हम सब जानते हैं कि जब किसी गली मोहल्ले या चौराहे में कोई भी झगड़ा हो जाए, कोई भी फसाद हो जाए, कोई भी शर हो जाए, तो उसको कुछ लोग मिटाने के लिए और उसको रिजॉल्व कराने के लिए किरदार जहां अदा कर रहे होते हैं, अमन को मौका देना चाह रहे होते हैं, वहीं कुछ लोग उसमें जलती पर आग का काम करते हैं। इसी तरह पाकिस्तान में जब ये अफसोसनाक वाकया हुआ जिसमें 11 कारकुनों को शहीद कर दिया गया और हजारा कम्युनिटी, जो कि सिर्फ इस हुकूमत में नहीं बल्कि पिछली हुकूमतों में भी टारगेट बनती आई थी, और उस हवाले से दुश्मनों को एक मौका मिल जाता था कि वो पाकिस्तान पर और इसके अमन पर उंगली उठाते, वहीं कुछ अपने लोग भी उसमें शामिल हो जाते तो उसमें मजीद इजाफा हो जाता। और यही किरदार बिलावल भुट्टो जरदारी, मरियम ने अदा किया। और इस वाक़े के बाद वो लोग इसे अपनी तहरीक पीडीएम के हवाले से, कैश कराने के हवाले से सियासी रंग देने की कोशिश की, जिस पर हम डिटेल में पिछली वीलॉग्स में बात कर चुके होते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि अब जो अपडेट्स हैं इस हवाले से, हुकूमत को, आर्मी चीफ जनरल बाजवा को और इमरान खान को एक बहुत बड़ी कामयाबी ये मिली है कि मुजाहिरीन के साथ तमाम किस्म के जो मुतालबात थे उनके मंजूर कर लिए गए हैं। इनकी डिटेल भी आपके सामने रखता हूं कि कौन से 6 अहम मुतालबे, जिनमें एक देरीना मुतालबा भी शामिल है। और सैयद अली जैदी ने इन मुतालबात से हट के एक चीज की है, वो क्या है उसको भी आपको बताऊंगा। मैं आपको बता दूं कि एक तो ये बात सामने आई है कि इनके शोहदा की अभी जो है वो तदफीन जारी है, और तदफीन के फौरन बाद जो है वो इमरान खान वहां पे पहुंच रहे हैं। हमारे वीडियो के पब्लिश होने तक शायद वजीर आजम वहीं पे मौजूद हों, क्योंकि अभी इतलात के मुताबिक नूर खान एयरबेस पर इमरान खान का त्यारा जो है वो तैयार खड़ा है इस हवाले से कि वो जा रहे हैं। मैं आपको अब उन मुतालबात की जानिब आ जाता हूं। 6 अहम मुतालबे कौन से हैं, उनमें एक ये था कि JIT का क्याम है, JIT तश्कील दी जाएगी इस वाक़े से रिलेटेड, जो इस वाक़े के हक़ाइक़ को जानेगी कि ये वाक़या कैसे हुआ और माजी में ये कैसे हुआ, ताकि इस पर आगे जो है वो अमल दरामद हो सके और इस तरह के वाक़यात को हमेशा के लिए कला कमा किया जा सके। दूसरा अहम मुतालबा हाई लेवल का कमीशन का क्याम है। आखिर इस कमीशन में कौन होगा वो भी आपको बता देता हूं। वजीर दाखिला बलोचिस्तान होंगे, इसके अलावा 2 अराकीन सूबाई असम्बली बलोचिस्तान वो भी इस जो कमीशन का हिस्सा होंगे। 2 सीनियर अफसरान भी इसका हिस्सा होंगे। इसके अलावा DIG रैंक के एक पुलिस अफसर भी इस कमीशन का हिस्सा बनेंगे। और इसमें जो है वो फाइंडिंग्स को देखा जाएगा जो JIT करेगी। और इस सारे कमीशन का मकसद ये होगा कि हजारा कम्युनिटी पर कैसे जो माजी में वाकयात हुए हैं उनको कम किया जा सके और उनके लिए अमन को जो है वो मौका दिया जा सके। और आज यकीनन इन मुतालबात का पूरा होना, मैं आपको बता दूं, एक लिहाज से शर की जो है वो शिकस्त हुई है, अमन को मौका मिला है और अमन जीता है। तीसरा अहम मुतालबा जो पूरा किया गया वफाकी हुकूमत की जानिब से, और वो है कि सूबाई इदारे इस हवाले से एक सिक्योरिटी प्लान देंगे। सूबाई और वफाकी इदारे मिलके, और हर महीने बाद इस सिक्योरिटी प्लान को जो है वो रिविजिट किया जाएगा। इस हवाले से जो है वो रिपोर्ट जमा कराई जाएगी वजीर आजम साहब को। इसके साथ साथ एक और हजारा कम्युनिटी का अहम मुतालबा था, वो आपको बता दूं, शिनाख्ती कार्ड का उनका मसला है कि उनके ID कार्ड से रिलेटेड, क्योंकि ये हजारा कम्युनिटी जो है ये एक तो बॉर्डर पे वाक़या है ईरान के, और इनके मसाइल, इनकी लैंग्वेज जो है वो पर्शियन है, तो इनके मसाइल इस तरह के हैं कि इनके ID कार्ड के मसले को हल करने के लिए भी एक कमेटी कायम की जाएगी। आज के मुआहदे में, आज की कॉन्ट्रैक्ट में ये बात भी शामिल की गई है। ज़िम्नन बात आपको यहाँ पे अहम बात बता दूं, माजी में जितने भी उनके मुतालबात मंजूर किए गए
وہ صرف زبانی کلامی تھے، ان پر کوئی تحریری معاہدہ موجود نہیں ہے۔ لیکن یہ واحد اس دفعہ کی بات ہے کہ اس دفعہ ان کا تحریری مطالبہ سامنے آیا ہے اور تحریری کانٹریکٹ سامنے آیا ہے، تحریری ایک جو مسودہ ہے وہ جاری کیا گیا ہے کہ اس میں ان کے یہ مطالبات ریٹن ہوں گے اور ان پر نہ صرف عمل درآمد کرایا جائے گا بلکہ ان کی صورت میں بھی امن قائم ہو سکتا ہے۔ اب آپ کو بتا دوں کہ ورثاء کے جو لواحقین ہیں ان کو جو ہے وہ صوبائی حکومت بلوچستان کی طرف سے نوکری بھی دی جائے گی اور نوکریوں کا اعلان، یہ بھی ایک اگرچہ ان کے دکھ کو اس لیول پہ جا کے کم نہیں کیا جا سکتا، لیکن میں آپ کو بتا دوں اس طرح کے اقدامات سے نہ صرف جو ہے وہ ان کا یہ دکھ کم کرنے کی کوشش کی جائے گی بلکہ ان کے پچھلے جو ہیں جو لوگ محنت مزدوری کرتے ہیں، خاص طور پر ان کان کن جو کہ ان کانوں میں کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک بڑی بات ہے کہ وہ ان کو اگر ایک نوکری مل جاتی ہے ان کے لواحقین کو تو ان کے لیے ایک روزگار کا ذریعہ کھل جائے گا جو کہ ان کے آنے والے وقت کے لیے ایک بہتری کا سبب بنے گا۔ اب آپ کو بتا دوں سید علی زیدی کی جانب سے ایک ضمناً اہم اعلان کیا گیا اور وہ وزارت بحری امور کے وزیر ہیں، وفاقی وزیر ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ان شہداء کے بچوں کی تعلیم کا بندوبست میرے ذمہ ہوگا، میری وزارت کے ذمہ ہوگا، میں ان کے بچوں کی تعلیم کے تمام اخراجات کو برداشت کروں گا اور ان کی تعلیم کو جو ہے وہ ہائر لیول تک لے کے جاؤں گا۔ اب آپ کو درینہ مطالبہ بھی بتا دیتا ہوں، جو اہم مطالبہ تھا اس ہزارہ کمیونٹی کا کہ ان کی حفاظت کی جائے، وہ جب کام کرتے ہیں، وہ جب روزگار کے لیے نکلتے ہیں، وہ گھروں میں ہوتے ہیں تو دشمن ان پہ جب حملہ کرتا ہے اور مذموم مقاصد نہ صرف ان کو ٹارگٹ کرتا ہے بلکہ ملک کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرتا ہے، تو اس حوالے سے آرمی چیف صاحب کی جانب سے بھی اور عمران خان صاحب کی جانب سے ایک ٹاسک فورس، اسپیشل فورس بنائی جائے گی جو کہ ان لوگوں کی حفاظت کرے گی۔ یقیناً یہ ایسا اقدام ہے جو آپ ہم یہاں پہ بیٹھ کے اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اگر وہاں پہ اسپیشل فورس ہو جہاں پہ یہ لوگ کام کرتے ہیں ان کی حفاظت کے لیے، تو سب سے پہلے وہ مقابلہ کرے گی ان لوگوں سے، ان دشمنوں سے جو چھپ کے وار کرتے ہیں اور اس کا جو ہے وہ یقیناً امن جو ہے وہ اس کا نتیجہ نکلے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان مذاکرات کو کامیاب کرانے میں آپ کو بتا دوں قاسم سوری صاحب جو بھی ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی ہیں انہوں نے کردار ادا کیا، زلفی بخاری صاحب انہوں نے کردار ادا کیا، اس کے ساتھ ساتھ علی زیدی وزیر وفاقی وزیر علی زیدی صاحب نے کردار ادا کیا اور اس کو تحریری شکل میں لے آئے۔ یہ معاہدہ پہلے ہی جو ہے وہ طے ہو چکا تھا لیکن کچھ لوگوں نے اس کو جو ہے وہ غلط رنگ دینے کی کوشش کی، خاص طور پر اپوزیشن کی جماعتیں جو کہ اپنی تحریک چلا رہی ہیں حکومت کے خلاف، لیکن بدقسمتی کی بات کہ پاکستان میں کچھ لوگ ایسے موقع کو غنیمت جان کر اس کو ہوا دینے لگے اور اس کو بڑھاوا دینے لگے اور اس کو وزیر اعظم سے نہ جانے سے ریلیٹ کرنے لگے۔ آج وہ بھی ان کی بات ان کے منہ پر لگی کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ نور خان ایئر بیس پر پہنچ رہے ہیں اور یقیناً ہماری ویڈیو پبلش ہونے تک وہ پہنچ بھی چکے ہوں اور ان کے مذاکرات بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ ہوں گے۔ اب میں آپ کو بتا دوں کیسے جو ہے وہ یہ امن کا جو معاملہ ہے، یہ شر کے ہارنے کی جو بات ہے، شر کے شکست کی جو بات ہے، یہ یقیناً پاکستان میں ایک امن کا سورج طلوع ہوگا جس کو یہ قوم دیکھنا چاہتی ہے اور ہزارہ کمیونٹی کے لیے، ان کے ورثاء کے لواحقین کے لیے جنہوں نے اس کی نماز جنازہ ادا کی ہزارہ ٹاؤن میں اور اب وہ دفنانے جا رہے ہیں۔ نماز جنازہ بھی آپ کو بتا دوں علامہ ہاشم کی جانب سے یہ نماز جنازہ ادا کی گئی، کئی اہم حکومتی شخصیات نے بھی اس میں شرکت کی جن میں زلفی بخاری صاحب بھی شامل ہیں۔ تو اس کے بعد یہ سچویشن لگ رہی ہے کہ اب جو ہے وہ انشاءاللہ ہزارہ کمیونٹی بھی یہ سوچے گی کہ حکومت ان کی جب بات سن رہی ہے، سیکیورٹی ادارے ان کی بات سن رہے ہیں تو وہ بھی امن کو موقع دیں اور اس کو آگے لے کر چلیں۔ اللہ پاک پاکستان میں وہ امن کا سورج طلوع کرے جو کبھی بھی غروب نہ ہو۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔